अहमद बिन हम्बल जैसा शख्स, जैसा स्कॉलर, जैसा आलिम, वो रो रहे हैं। वो अहमद बिन हम्बल जो इल्म में अपनी जिंदगी को गर्क कर चुके थे, वो अहमद बिन हम्बल जिन्होंने अपनी जिंदगी में ईमान पर इस्तिकामत में कितनी सजाएं बर्दाश्त की, मगर उन्होंने जिंदगी में कभी ईमान का रास्ता नहीं छोड़ा। वो एक शायर की जुबान से गुनाहों वाली जिंदगी के अल्फाज सुनकर फूट फूट कर रोते हैं। नरेशंस आती हैं कि एक मर्तबा एक शख्स इमाम अहमद बिन हम्बल के पास आया। इमाम अहमद बिन हम्बल जो थे वो शायर नहीं थे लाइक इमाम शाफी। आप जानते हैं इमाम शाफी के अंदाज में बलागत ऐसी थी कि वो शायरी किया करते थे, बट इमाम अहमद बिन हम्बल की उसमें नहीं थी। लेकिन एक शख्स आया और उसने कहा कि इमाम साहब, मैंने एक नज़म लिखी है जो मेरे दिल की आवाज़ है, मैं आपके सामने उसको रिसाइट करना चाहता हूँ। इमाम अहमद बिन हम्बल ने उसको पढ़ने को कहा और ये वही नज़म थी जो अक्सर व बेशतर आप लोग सुनते हैं, चाहे आपको अरबी समझ आए या ना आए। तो इमाम अहमद बिन हम्बल के सामने इस शख्स ने, इस शायर ने अपने दिल की आवाज़ को प्रेजेंट किया। इज़ा मा क़ाल ली रब्बी अमिस्तहयैत तअसीनी। जब मेरा रब मुझसे पूछेगा क्या मेरी नाफरमानी करते हुए तुम्हें हया नहीं आई? वतुख्फि ज़ंब अन खल्क़ी वबिल इस्यानी तअतीनी। क्या तुम मेरी मखलूक से अपने गुनाह छुपाते थे और तुम्हें मालूम नहीं था कि तुमने मेरे पास आना है इन गुनाहों की पोटलियों को लेके? फ़कैफ़ उजीबु या वैही वमन ज़ा सौफ़ यहमीनी। फिर कैसे जवाब दूंगा मैं? शायर खुद सोच, या वैही व मन दा सौफ यहमीनी। अफसोस मुझ पर, कौन बचाएगा उस दिन मुझे अल्लाह सुब्हानहू व तआला से? कौन मेरी हिफाजत करेगा? मुसल्लिन नफ्स बिल आमाली मिनहीनिन इला हीनी। मैं वक्तन फवक्तन कभी कभी अपने दिल को आरजुओं के साथ तसल्ली देता हूँ। व अनसा मा वरा अल मौती माज़ा बादु तकफीनी। और इंसान ये भूल जाता है कि मौत के बाद क्या पेश आने वाला है। जब मेरे अपने मुझे दफना कर चले जाएंगे, व्हाट इज गोइंग टू हैपन विद मी? तब तो कोई काम नहीं आएगा। तब क्या होगा? कअन्नी क़द दमिनतुल ऐश लैसल मौतु यातीनी। मैं तो ऐसे गुनाह करता हूँ जैसे मुझे जिंदगी की जमानत मिली हुई है। कअन्नी क़द दमिनतु, जैसे मैंने कभी मरना ही नहीं। मैं तो ऐसे गुनाह करता हूँ। लैसल मौतु यातीनी, जैसे मुझे कभी मौत ही नहीं आनी। लिटरली हमारा यही हाल है। कहने को इतने पुराने एक शायर ने अपनी जुबान में, अपने अल्फाज में अपनी जिंदगी की कहानी बयान कर दी, बट इट्स कहानी ऑफ एवरीवन। वजाअत सकरतुल मौत शदीदतु मै सयहमीनी। कितना भी भाग लूं, कितना भी इस दुनिया में गुनाहों को छुपा लूं, वजाअत सकरतुल मौत शदीदतु मै सयहमीनी। आखिरकार मौत की शदीद तरीन बेहोशी आई जाती है। कौन बचाएगा फिर उस वक्त? कौन बचाएगा मुझे? मल्लज़ी क़द्दमतु फ़ी दुनिया युनजीनी। इस दुनिया से, इस दुनिया की करेंसी से क्या आगे भेजा है जिस पर मेरी निजात हो जाए? फ़कैफ़ इजाबती मिन बअदु मा फ़र्रत्तु फ़ी दीनी। इस सवाल का मैं कैसे जवाब दूंगा जबकि मैंने अपनी पूरी जिंदगी में कॉन्स्टेंटली दीन की कोताही की। वया वही अलम अस्मा कलाम अल्लाहि यदऊनी। अफसोस, अफसोस मुझ पर, या वही मुझ पर अफसोस, मैंने अल्लाह का कलाम उस तरह सुना ही नहीं जो मुझे अपनी तरफ कॉन्स्टेंटली बुलाता था। अलम अस्मा लिमा कद जाअनी काफिन वयासीनी। क्या मैंने भला सुना नहीं जो सूरत कौफ और सूरत यासीन में कहा गया है? सूरत कौफ में मौत का जिक्र है, जब पिंडली पिंडली से मिल जाएगी। वकील मन रॉक व अन्नहुल फिराक। जब मौत का वक्त आता है फिर चांस नहीं मिलता, फिर कोई भी बुला लें आप, बेस्ट से बेस्ट स्पेशलिस्ट। यही तो कहती है सूरत कौफ, जब मौत का वक्त आता है
جب پنڈلی پنڈلی سے مل جاتی ہے، وقیل من راق، کوئی ہے بچانے والا؟ اس وقت جب کہ جدائی ہو رہی ہے اس دنیا سے، کوئی بچانے والا نہیں ہے. روح قبض کرتا ہے ملک الموت اور جان نکلنی شروع ہوتی ہے فرام دا فیٹ، پاؤں سے. جبھی تو اللہ کے کلام نے کہا جب پنڈلی پنڈلی سے مل جاتی ہے. ایسی کتنی کلاسز آپ کو ملتی ہیں. It's all about my inclination in this world. أَلَمْ أَسْمَعْ بِيَوْمِ الْحَشْرِ يَوْمَ الْجَمْعِ وَالدِّينِ. میں کیا جواب دوں گی؟ ہائے افسوس مجھ پر. کون بچائے گا مجھے اس یوم حشر میں؟ میں نے سنا نہیں اس قرآن کے اندر أَلَمْ أَسْمَعْ بِيَوْمِ الْحَشْرِ يَوْمَ الْجَمْعِ وَالدِّينِ. میں نے اس دین کے اندر لوگوں کے جمع کیے جانے والے دن جس کو روز محشر کہتے ہیں، کیا اس کے بارے میں کچھ نہیں پڑھا؟ سب کچھ تو قرآن بتاتا ہے آخرت کے بارے میں، اور کتنی ڈیٹیل چاہیے. الم اسمع مناد الموت یدعونی ینادینی. قبر ہر روز ہمیں پکارتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مفہوم کے مطابق. الم اسمع مناد الموت یدعونی ینادینی. میں نے موت کی ندا کو سنا ہی نہیں جو مجھے پکارتی ہے. قبر ہر روز پکارتی ہے اور قبر کہتی ہے انا بیت الدود، میں وارمز کا، کیڑوں کا گھر ہوں. انا بیت الوحدہ، میں تنہائی کا گھر ہوں. انا بیت الوحشہ، میں وحشت کا گھر ہوں. تو مجھ میں آنے سے پہلے تیاری کر لو. اگر یہ آواز نہیں آتی تو موت کی منادہ کیا ہے؟ فیا رباہ عبد تائب من ذا سیؤوینی. اے میرے اللہ، اے میرے رب، میں تیری بارگاہ میں توبہ کرنے والا بندہ ہوں. من ذا سیؤوینی، کون مجھے پناہ دے گا آپ کے علاوہ؟ سوا رب غفور واسع للحق یہدینی. کون بچائے گا مجھے سوائے اس رب کے جس کی مغفرت بہت وسیع ہے، وہ جو مجھے کانسٹنٹلی حق کی طرف ہدایت دیتا ہے، بس وہ مجھے بچا سکتا ہے. غفور رب ہے. اتیت الیک فرحمنی وثقل فی موازینی. اللہ، میں تیری بارگاہ میں حاضر ہوں، تو مجھ پر رحم فرما اور میرے میزان کو بھاری کر دے. وَثَقِّلْ فِي مَوَازِينِ، میری نیکیوں کے میزان کو اللہ اتنا بھاری کر دے کہ میرے گناہ کاٹن ویٹ کے ہو جائیں. میری ٹوٹی پوٹی نیکیوں کو قبول کر لے اللہ، میری چھوٹی چھوٹی کوششوں کو قبول کر. وَخَفِّفْ فِي جَزَائِي أَنْتَ أَرْجَى مَن يُجَازِينِي. اللہ میرا حساب ہلکا کر دے، تو ہی وہ بڑی ذات ہے جس سے امید کی جا سکتی ہے. میں یجازینی، جو مجھے بہترین جزا دے گا. یہ ہے وہ نظم جو امام احمد بن حنبل کے سامنے شاعر نے پڑھی، اور امام احمد بن حنبل پھوٹ پھوٹ کر روئے. وہ جنہوں نے اپنی زندگی ٹوٹلی اللہ کے راستے پہ وقف کی ہوئی تھی.